सऊदी वज़ीर सरमाया कारी इंजीनियर खालिद बिन अब्दुल अजीज़ की क़यादत में 130 सऊदी सरमाया कारों वफ़द की पाकिस्तान आमद वफाक़ी वज़ीर मुसद्दिक़ मलिक, जाम कमाल खान और अब्दुल अलीम खान ने नूर खान एयरबेस पर वफ़द का इस्तकबाल किया। ज़रा के मुताबिक सऊदी अरब की जानिब से 2027 तक $5 अरब से ज़ायद की मजमूई सरमायाकारी होगी। मुख्तलिफ शोबों में सरमायाकारों के लिए तकरीबन 30 मुआहिदों पर भी दस्तखत किए जाएंगे। सऊदी वफ़द ज़राअत, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, कंस्ट्रक्शन मटीरियल, पेट्रोलियम और पावर सेक्टर के मुआहिदों पर भी दस्तखत करेगा। फूड सिक्योरिटी, मीट एक्सपोर्ट, पाकिस्तानी राइस एक्सपोर्ट के लिए भी मुआहिदे पर दस्तखत किए जाएंगे। माइनिंग, ऑयल रिफाइनरी, रेलवे के लिए तयशुदा मुआहिदों की पेशरफ्त का जायजा भी लिया जाएगा। पहले मरहले में सऊदी अरब से निजी शोबा पाकिस्तान में तकरीबन $1 अरब की सरमायाकारी करेगा। हुकूमत का तवानाई के शोबे में बेहतरी के लिए अहम इक़दाम। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने बिजली की पैदावार और ख़रीदारी के लिए इंडिपेंडेंट मल्टीप्लेयर मार्केट बनाने की मंजूरी दे दी। ISMO हुकूमत के मुल्क में बिजली के वाहिद ख़रीदार के किरदार को मुसलसल ख़त्म करके बिजली की मार्केट को मल्टीप्लेयर इंडिपेंडेंट मार्केट में तब्दील कर देगा। नए निज़ाम से बिजली सार्फिन को तकसीम कार कंपनियों के अलावा दीगर सप्लाइज से बिजली खरीदने की सहूलत मिलेगी। बिजली सार्फिन पर IPPs का इजाफी बोझ कम होने लगा। 5 IPPs ने बिजली खरीदने के मुआहिदों के खात्मे पर दस्तखत कर दिए। ज़राए के मुताबिक मुआहिदा खत्म होने के बाद IPPs को अब से कैपेसिटी पेमेंट नहीं दी जाएगी। 5 IPPs ने $40 अरब की सूद को भी खत्म कर दिया है। आइंदा हफ्ते 18 मजीद IPPs के साथ बातचीत शुरू की जाएगी। सियासत में जो डर गया वो मर गया। बानी PTI का सियासी मुस्तकबिल रोशन नजर नहीं आता। अगर सियासी फैसले करते तो आज दोबारा वज़ीर आज़म होते। वो सियासतदानों से नहीं, इस्टेब्लिशमेंट से बात करना चाहते हैं। बिलावल भुट्टो जरदारी की सहाफ़ियों से गुफ्तगू, कहा बानी और उनकी जमात को हर मामले पर मौका दिया लेकिन उन्होंने गैर संजीदगी दिखाई। आईनी तरमीम के लिए कोई डेडलाइन नहीं है। हुकूमत के पास ज़मीर पर वोट लेने का ऑप्शन मौजूद है। JUFA का ड्राफ्ट आएगा तो बैठ कर देखेंगे। ऐवान सदर में 5 बड़े बैठे थे तो यकीनी तौर पर संजीदा बात हुई होगी। कहा हम अदालती इस्लाहात और सूबों के मुसावी हुकूक चाहते हैं। आज कहा जाता है एहतजाज करो। एहतजाज अगर करना पड़ता है तो लोगों को खैबर पख्तूनख्वा से लाना पड़ता है, वो भी सरकारी लोगों को सरकारी गाड़ियों में। एक सूबा जो है वो पूरे साजो सामान के साथ विफाक पे हमला आवर हो रहा है। क्यों? क्योंकि महंगाई कम हो रही है, क्योंकि आपकी सियासत जो है वो दफन हो रही है। मैं अगर आपकी जगह होती, मैं कहती मेरी सियासी मुखालफत अगर अपनी जगह, अगर मेरा मुल्क तरक्की करे तो मैं चुप करके मुंह पे उंगली रख के बैठ जाऊं। सियासी आलूदगी नजर तो नहीं आती मगर मुल्क को तबाह कर देती है। कुछ भी हो जाए मुल्क पर आंच नहीं आने देंगे। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज का तकरीब से खिताब, कहा इक़दार की हवस में मुल्क में अफरा तफरी फैलाई गई। जलाओ गिराव की सियासत करने वाले मुल्क को नुकसान पहुँचा रहे हैं। 1 अरब दरख्तों ने सुलेमानी टोपी पहन रखी है। हम बातें नहीं अमली इक़दाम कर रहे हैं। पंजाब हुकूमत रूस नया मनसूबा लॉन्च कर रही है। हमें भारत के साथ क्लाइमेट डिप्लोमेसी करनी चाहिए। मरीम नवाज ने कहा मुस्तकबिल को महफूज बनाने के लिए माहौलियाती चैलेंजेस से निपटना होगा। कुदरती माहौल का तहफ़्फ़ुज़ हम सब की जिम्मेदारी है। स्मोक बटन दबाने से ख़त्म नहीं हो जाती। लाहौर के एयर क्वालिटी इंडेक्स में नुमाया कमी आई है। जरगा करने पे किसी को कोई इतराज़ नहीं है। हम किसी भी सूरत में कोई पैरेलल जुडिशल सिस्टम की इजाज़त नहीं दे सकते। आप एक तरफ अपने स्टेट इंस्टीट्यूशंस को गालियां दे रहे हैं, आप एक तरफ अपनी पुलिस को गालियां दे रहे हैं, आप नस्ली इम्तियाज़ को आगे ला के कौम को एक डिवीजन की बात कर रहे हैं। आपके पॉलिटिकल चीज़ें आप ज़रूर करें, आप उनके हकूक़ की बात है आप ज़रूर करें, लेकिन आप इंस्टीट्यूशन के ख़िलाफ़ कौम को खड़ा करने की कोशिश करें, उसकी इजाज़त नहीं दी जाती। हज़ारों की तादाद में लोगों को लाना जरगा नहीं होता। जरगा करने पर किसी को एतराज़ नहीं है। किसी सूरत मुतवाज़ी अदालती निज़ाम की इजाज़त नहीं दी जा सकती। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस, कहा हुकूक की बात करें, बंदूक उठाने की इजाज़त नहीं देंगे। वज़ारत दाखिला की जानिब से PTM पर पाबंदी लगाई गई। रियासत और इदारों के खिलाफ गलीज़ ज़ुबान इस्तेमाल की जाती है। एक सियासी जमात ने PTM से कहा हथियार उठाने की हिमायत नहीं कर सकते। आप हमारे मुल्क में फसाद फैलाएंगे तो आपको उसी तरह का जवाब मिलेगा।
تنظیم نے ایک اجتماع کا اعلان کیا تھا. اس اجتماع کے پیش نظر ضلعی انتظامیہ نے دفعہ 144 کے تحت تمام سیاسی سرگرمیوں، اجتماعات اور لوگوں کے جمع ہونے پر پابندی عائد کر رکھی تھی. ان تمام قانونی اقدامات کے باوجود آج جب کالعدم تنظیم نے اس علاقے میں اجتماع کرنے کی کوشش کی تو ان کے ارکان کا پولیس کے ساتھ تصادم ہوا. انتظامیہ کی کوشش ہے کہ امن و امہ کی صورتحال کو کنٹرول میں رکھا جائے اور حالات کو بے قابو ہونے سے بچایا جائے. وفاقی حکومت نے انسداد دہشت گردی ایکٹ کے تحت پی ٹی ایم کو کالعدم قرار دیا ہے. پی ٹی ایم ریاست اور آئین مخالف سرگرمیوں میں ملوث ہے. بیرسٹر سیف کہتے ہیں کسی کالعدم تنظیم کو سیاسی اجتماع یا جلسے جلوس کی اجازت نہیں دی جا سکتی. آج کالعدم تنظیم نے اجتماع کی کوشش کی، پولیس سے تصادم اور ناخوشگوار واقعات پیش آئے. وزیر اعلیٰ کی ہدایت پر قبائلی عمائدین اور فریقین سے مسئلے کے پرامن حل کے لیے رابطے کیے جا رہے ہیں. صوبائی حکومت امن و امان کی صورتحال کنٹرول میں رکھنے کے لیے بھرپور کوشش کر رہی ہے. ہماری کوشش ہے کہ اپنی نگرانی میں معاملات کو جرگے کے پلیٹ فارم سے حل کیا جائے. وزیر اعظم شہباز شریف نے وفاقی کابینہ کا خصوصی اجلاس آج طلب کر لیا. ذرائع کے مطابق اجلاس میں ایس آئی ایف سی اور مختلف ممالک کے ساتھ ایم او یوز اور معاہدوں کی منظوری دی جائے گی. اجلاس میں خصوصی قانون سازی ٹیبل ایجنڈے کے طور پر بھی پیش ہونے کا امکان. کیا ڈیمز فنڈ بینکوں میں مارک اپ کے لیے رکھے جا سکتے ہیں؟ سپریم کورٹ نے وفاقی حکومت اور وابٹا سے معاونت طلب کر لی. چیف جسٹس قاضی فیضیسہ کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے سماعت کی. ایڈیشنل اٹارنی جنرل نے کہا کہ سپریم کورٹ ڈیمز فنڈ کی رقم اپنے پاس نہیں رکھ سکتی. ڈیمز فنڈز اور مارک اپ میں بے قاعدگی نہیں ہوئی. چیف جسٹس نے ریمارکس دیے کہ اکاؤنٹ کا عنوان نامناسب ہے. میری ہمیشہ پریکٹس رہی آئین و قانون کی بجائے عدالتی فیصلوں کو فوقیت نہیں دینی چاہیے. کہا ہم ڈیمز بنانے سے متعلق سپریم کورٹ کے حکم نامے کی طرف نہیں جائیں گے. نظر ثانی نہیں سن رہے، صرف یہ دیکھ رہے ہیں کہ سپریم کورٹ فنڈز رکھ سکتی ہے یا نہیں. سابق اٹارنی جنرل خالد جاوید خان نے کہا فنڈز کے اکاؤنٹ کا نام تبدیل ہونے پر کوئی اعتراض نہیں ہے. اخباروں میں آج کل بہت کچھ چھپ رہا ہے جس پر چیف جسٹس نے کہا آپ کو عدالت میں اخبار نہیں پڑھنے دیں گے. سیاسی باتوں کے بجائے آئین کے تحت معاونت کریں. متاثرین کے وکیل نے کہا کہ تھرڈ پارٹی تنازعات بھی اس کیس سے جڑے ہیں. چیف جسٹس نے ریمارکس دیے کہ آپ نے اس وقت نظر ثانی دائر نہیں کی جب سپریم کورٹ میں عجیب و غریب چیزیں ہو رہی ہوتی ہیں. اس وقت کوئی اعتراض نہیں کرتا. ڈیمز فنڈ کیس کی سماعت جمعے تک ملتوی کر دی گئی. سپریم کورٹ کے منار ریسٹورنٹ گرانے کے فیصلے کے باوجود اسٹے دینے پر سینئر سول جج معطل. جج انعام اللہ کی معطلی کے احکامات چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ عامر فاروق نے جاری کیے. جج کو فوری ہائی کورٹ رپورٹ کرنے کا حکم. انکوائری بھی ہوگی. سیشن جج کامران بشارت انکوائری افسر مقرر. وزیر اعظم شہباز شریف کی شہید لیفٹیننٹ کرنل محمد علی شوکت کے گھر آمد. اہل خانہ سے اظہار تعزیت کی. شہید کی بلندی درجات کے لیے فاتح خوانی. وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا لیفٹیننٹ کرنل محمد علی شوکت نے وطن سے وفا کے اپنے عہد کی پاسداری کی ہے. پاک فوج کے شہداء مجھ سمیت پوری قوم کا فخر ہیں. افسران اور جوانوں کی قربانیاں فراموش نہیں کی جا سکتی. دہشت گردی کے خلاف جنگ میں پوری قوم افواج پاکستان کے شانہ بشانہ ہے. مشیر خزانہ کے پی مزمل اسلم کی وزیر اعلیٰ پنجاب پر تنقید. کہا خیبر پختونخوا کے جاری سولر پروگرام کے حوالے سے کمپنی حکام سے ملاقات میں پنجاب کا ذکر آیا. مس ٹک ٹاک نے 700 ارب کا سولر بانٹنے کا بولا ہے. کمپنی حکام ہنس کر بولے کل 5 ارب کا بجٹ دیا ہے، باقی آپ سمجھدار ہیں. کچھ اسی طرح 500 یونٹ کے بل والوں کے لیے 14 روپے فی یونٹ بچت کا اعلان کیا گیا. پھر تبدیل کر کے 200 سے 500 یونٹ کیا اور پھر تبدیل کر کے سنگل فیز میٹر کیا گیا. اس کا مطلب ہے کہ وہ ریلیف بھی اشتہارات تک محدود تھا. آئینی ترمیم کے لیے حکومت کو نمبر سے پورے کرنے میں مشکلات کا سامنا. حکومت نے بیرون ملک موجود اپنے اراکین پارلیمنٹ کو 15 اکتوبر تک ہر صورت وطن واپس آنے کی ہدایت کر دی. رائے کے مطابق 10 سے 15 حکومتی اراکین پارلیمنٹ ملک سے باہر ہیں.